शैतान रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामाईन मुहतरम, सब्र के हवाले से चंद एक दो बात आप अहबाब की गोश गुजार करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान करीम फुरकान हमीद के अंदर इरशाद फरमाया, सूरह बकरा है आयत नंबर 153, इस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। सब्र और नमाज के ज़रिए मदद हासिल करो, बेशक अल्लाह ताला सब्र करने वालों के साथ है। दूसरी आयत मुबारका सूरह बकरा की आयत नंबर 155, हम तुम्हें खौफ, माल और जान और फलों में कमी के हवाले से आजमाइश में मुब्तला करेंगे और सब्र करने वालों के लिए खुशखबरी है। अब आइए ज़रा इस ज़िम्न में हदीस मुबारका भी समाअत फरमाएं। हज़रत अबू सईद साद बिन सनान खुदरी रज़ियल्लाहु अन्हु आप फरमाते हैं कि कुछ अंसार ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कुछ मांगा, आपने उन्हें अता कर दिया। उन्होंने फिर मांगा, आपने उन्हें फिर अता कर दिया, यहाँ तक कि आपके पास जो कुछ मौजूद था आपने सब खर्च कर दिया, वो सब खत्म हो गया। जब आपने सब खर्च कर दिया तो आपने फरमाया, मेरे पास जो भलाई है मैं उसे तुमसे छुपा कर नहीं रखूंगा। जो शख्स मांगने से बचेगा अल्लाह ताला उसे मांगने से बचाएगा। जो शख्स बेनियाजी इख्तियार करेगा अल्लाह ताला उसे बेनियाज रखेगा, और जो शख्स सब्र से काम लेगा अल्लाह ताला उसे सब्र अता करेगा। और किसी भी इंसान को सब्र से बेहतर और वसी चीज़ कोई नहीं दी गई। मुत्तफक हदीस मुबारक है। अब आइए ज़रा बुखारी शरीफ की भी हदीस मुबारक आप समाअत फरमाएं। हज़रत अबू हुरैरा आप बयान करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला फरमाता है, जब मैं अपने किसी मोमिन बंदे की दुनिया से ताल्लुक़ रखने वाली किसी महबूब चीज़ को कब्ज़े में लेता हूँ तो वो इस पर सवाब की उम्मीद रखता है तो इसकी जज़ा मेरे नज़दीक सिर्फ जन्नत है। बुखारी शरीफ की हदीस मुबारक है। तो सामाईन मोहतरम, जो शख्स ये चाहता है कि वो अज़ाब इलाही से बच जाए, भलाई और रहमत को पाले और जन्नती हो जाए, तो वो अपने आप को दुनियावी ख्वाहिशात से रोके और दुनिया के मसाइब पर सब्र करे। जैसा कि अल्लाह ताला का फरमान है, सूरह अल इमरान है, वल्लाहु युहिब्बुस साबिरीन, कि अल्लाह ताला सब्र करने वालों को महबूब रखता है। तो सामाईन मोहतरम, अब सब्र की 4 किस्में हैं। पहली, अल्लाह ताला की इताअत पर सब्र करना, हराम करदा चीज़ों से रुकना। तीसरी, तकालीफ पर सब्र करना। और चौथी, पहले सदमा पर सब्र करना। जो शख्स इबादत इलाही पर सब्र करता है और हर वक्त इबादत में मशगूल रहता है तो अल्लाह ताला उसे क़यामत के दिन 300 ऐसे दराजात अता करेंगे जिनमें से हर दर्जे का फैसला ज़मीन व आसमान के मुसावी होगा। और जो अल्लाह ताला की हराम करदा चीज़ों पर सब्र करता है अल्लाह ताला उसे कल क़यामत वाले दिन 600 ऐसे दराजात अता करेंगे जिनमें से हर दर्जे का फासला ज़मीन व आसमान के बराबर होगा। और जो मसाइब पर सब्र करता है, तकलीफ पर सब्र करता है, अल्लाह ताला उसे क़यामत वाले दिन 700 ऐसे दराजात अता करेंगे जिनमें से हर दर्जे का फासला तख्तुस सरा से लेके अर्श उला के बराबर होगा। जब हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम आप यहूद के हमले से बचने के लिए शहर से बाहर निकले तो आपने पास एक दरख्त को देखकर कहा कि मुझे अपने अंदर छुपा ले। दरख्त दरमियान से चिढ़ गया, आप उसके अंदर छुप गए। तो जब आप उसके अंदर छुप गए तो यहूद उसके पास पहुंचे तो शैतान ने उन्हें सारी बात बताई और कहा कि इस दरख्त को आड़ी से 2 टुकड़े कर दो। लिहाजा उन्होंने वैसे ही किया, उस दरख्त को आड़ी से 2 टुकड़े कर दिया, आप उसके अंदर शहीद हो गए। ये सिर्फ इसलिए हुआ कि हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला की बजाय मज़ाहिर अल्लाह ताला से पनाह तलब की थी। आपने अपने वजूद को मुसीबत में डाला, आपके कट कर 2 टुकड़े हो गए। हदीस कुदसी है, अल्लाह ताला फरमाता है, जब मेरा बंदा मसाइब में मुझसे मांगता है तो मैं उससे मांगने से पहले उसे अता कर देता हूँ, उसकी दुआ मांगने से पहले उसकी दुआ कबूल कर लेता हूँ। तो जब बंदा मसाइब के वक़्त मेरे सिवा महलूक से मांगता है तो मैं उस पर आसमान के दरवाजे बंद कर देता हूँ। कहते हैं कि जब आड़ी हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम के सर पर पहुंची ना तो आपने आती तो इरशाद इलाही हुआ, मसाइब पर पहले सब्र क्यों नहीं किया जो अब फरियाद करते हो। अब अगर दोबारा मुँह से निकाली ना तो दफ्तर साबरी से तुम्हारा नाम खारिज कर दिया जाएगा। फिर हज़रत ज़करिया अलैहिस्सलाम ने अपने होंठों को बंद किया, काट कर 2 टुकड़े हो गए, लेकिन फिर ज़ुबान से तक न किया। बनी इसराइल में एक नहायत फासिक व फाजिर रहता था जो अपनी बदअमालियों से कभी बाज ना आता था। जब अहले मोहल्ला उसकी बदअमालियों से बेबस हो गए ना तो अल्लाह ताला से उसके शर से महफूज रहने की दुआ मांगने लगे। तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ जो है ना वही की कि फ़लाँ शहर में एक जवान रहता है, एक बदकार जवान रहता है, उसे उस बस्ती से निकाल दीजिए।
لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام اس شہر میں پہنچے، اس جوان کو وہاں سے نکال دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ کا فرمان ہوا اسے اس بستی سے بھی نکال دیجیے، یعنی دوسری بستی سے جہاں وہ گیا تھا، پھر اسے دوسری بستی سے بھی نکال دیا گیا۔ تو پھر اس نے ایک غار میں پناہ لی جہاں نہ کوئی انسان رہتا تھا، نہ ہی کسی چرند پرند کا گزرتا، قرب و جوار میں نہ کوئی آبادی تھی اور دور دور تک نہ کوئی سبزہ تھا۔ تو وہ نوجوان وہاں جا کر بیمار ہو گیا، تو اس کی تیمارداری کرنے کے لیے کوئی بھی اس کے پاس موجود نہ تھا جو اس کی تیمارداری کرتا۔ تو وہ کمزوری سے زمین پر گر پڑا، کہنے لگا کاش اس وقت میری ماں میرے پاس ہوتی جو مجھ پر مہربانی کرتی اور میری بے بسی پر روتی، میرا باپ ہوتا تو میری دیکھ بھال کرتا، میری بیوی ہوتی تو میری جدائی پر آنسو بہاتی، میرے بچے ہوتے تو کہتے اے رب ہمارے اس بدکار باپ کو بخش دے جو پہلے شہر سے پھر دوسری بستی سے نکال دیا گیا اور اسی سے بے بس ہو کر دنیا سے آخرت کی طرف چلا ہے۔ تو عرض گزار ہوا اے مالک تو نے مجھ سے میرے ماں باپ اور اہل و عیال کو تو دور کیا، لیکن اپنے فضل و کرم و رحمت سے دور نہ کرنا۔ اے مالک تو نے میرا دل عزیزوں کی جدائی سے جلایا ہے، لیکن میرے جسم کو میرے گناہوں کی وجہ سے جہنم کا ایندھن نہ بنانا۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو اس کے ماں باپ کی صورت میں بنا کر بھیجا اور غلامان جنت کو اس کے بچوں کی صورت میں بنا کر بھیجا، جو اس کے پاس آ کر بیٹھ گئے اور اس کی تکلیف پر غم کا اظہار کرنے لگے۔ تو وہ نوجوان انہیں دیکھ کر بہت خوش ہوا اور اسی خوشی کی حالت میں اس کا انتقال ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی طرف وحی کی کہ اے موسیٰ فلاں غار میں میرا ایک دوست فوت ہو گیا، تم اس کے دفن کا بندوبست کرو۔ لہٰذا حضرت موسیٰ علیہ السلام حکم الہی کے مطابق وہاں پہنچے۔ موسیٰ علیہ السلام وہاں پہنچے تو انہوں نے دیکھا یہ تو وہی جوان ہے جسے میں نے پہلے ایک بستی سے پھر دوسری بستی سے میں نے باہر نکالا ہے، یہ تو وہی جوان ہے۔ تو حضرت موسیٰ نے کہا اے رب العزت یہ تو وہی جوان ہے جسے میں نے پہلے ایک بستی سے اور پھر تیرے حکم کے مطابق دوسری بستی سے نکالا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا اے موسیٰ میں نے اسے بہت زیادہ رونے اور اہل رکھنے کی وجہ سے اسے بخش دیا ہے۔ آپ بن منبع رضی اللہ عنہ آپ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے ایک نبی نے 50 سال اللہ تعالیٰ کی عبادت کی، پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی طرف وحی کی کہ ہم نے تم کی مغفرت فرما دیا ہے۔ تو انہوں نے عرض کی میں نے کبھی کوئی گناہ کیا ہی نہیں تو مغفرت کس چیز کی؟ تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو تکلیف میں مبتلا کر دیا جس کی وجہ سے وہ ساری رات نہ سو سکے۔ صبح جب ان کے پاس فرشتہ آیا تو انہوں نے بیماری کی شکایت اس سے کی، تو تب فرشتہ بولا اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تمہاری 50,000 کی عبادت سے ایک شکوہ باری ہے۔ بخاری شریف کی حدیث مبارکہ ہے وعن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من یرید اللہ بہ خیرا یصب منہ، کہ حضرت ابو ہریرہ آپ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا جب اللہ تعالیٰ کسی کے بارے میں بھلائی کا ارادہ کرتا ہے تو اسے تکلیف میں مبتلا کر دیتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ آپ بیان کرتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تم میں سے کوئی بھی شخص کسی لائق ہونے والی بیماری کی وجہ سے موت کی آرزو ہرگز نہ کرے، اگر اسے ایسا کرنا ضروری ہو تو کہے اے اللہ اگر میرے حق میں زندگی بہتر ہے تو مجھے زندگی دے، اگر میرے حق میں موت بہتر ہے تو مجھے موت دے۔ متفق حدیث ہے۔